पाक फौज ने गैर मामूली नताइज हासिल किए, दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिला दिए। सख्त जान अफवाज की पेशा वराना महारत के बाइस दिफा मजबूत है। अफसरान ख्वाबों की ताबीर और मकासद के हुसूल के लिए बिला खौफ आगे बढ़ें। वज़ीर आज़म इमरान खान का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में खिताब। मजीद कहा, पाकिस्तान का मुस्तकबिल कानून की बालादस्ती और बिला इम्तियाज एहतसाब से जुड़ा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की कोर हेडक्वार्टर्स कोयटा में बातचीत। कहा, अमन व अमान यकीनी बनाने के लिए हुकूमत से ताआवुन जारी रखेंगे। फौज मुल्क की तरक्की और देरपा अमन के लिए काविशें जारी रखेगी। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग। सरहदों पर बाढ़ की तनसीब पर पेशरफ्त से आगाह किया गया। वज़ीर आज़म का मुद्दत पूरी करने के बाद अगली हुकूमत भी बनाने का दावा। कहते हैं, उनकी अगली हुकूमत आएगी तो मुल्क और तेजी से ऊपर जाएगा। पाकिस्तान मुश्किल वक्त से निकल चुका, अगले साल शरह नमू मज़ीद बढ़ेगी। अपोजिशन मुश्किल में पड़ी हुई है, इन पर तरस भी आता है। कभी 3 माह में हुकूमत गिराने का दावा करते हैं, कभी कुछ और तारीख देते हैं। इमरान खान का दौरा ज़ियारत कायद आज़म के मुजस्समे की रुनुमाई की। हुकूमत 5 दिन में गिरे या 5 साल में जिद्दोजहद रहेगी। मुल्क में आइन और कानून की पैरवी चाहते हैं। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि PDM का हदफ नाजायज और नाकाम हुकूमत है। नाजायज हुकूमत और नाजायज असेंबलियों ने आवाम को सिर्फ महंगाई दी। PDM की गाड़ी से उतरने वाले दोस्तों को फैसले पर नजरसानी करनी चाहिए। पीपल्स पार्टी की PDM में वापसी की ख्वाहिश नहीं। बिलावल भुट्टो का कहना है, इमरान खान और उस्मान बुज़दार के खिलाफ अदम एतमाद नहीं लाना तो PDM बनाने का क्या फ़ायदा। जब तक ये नहीं पता कि हमला कब और कहाँ करना है, बैठने का कोई फ़ायदा नहीं। बड़ी बड़ी बातें करना इमरान खान की आदत है। इमरान खान ने इक़्तिदार तो हथिया लिया, लेकिन मुल्क चलाना नहीं सीखा। पीपल्स पार्टी PDM से नहीं निकली, बदस्तूर इसका हिस्सा है। कमर ज़बान कायरा की प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू। कहा, PDM से निकलना तो नून लीग को चाहिए था, जो खुलकर कह रही है हुकूमत को 5 साल पूरे करना चाहिए। अगर वज़ीर आज़म खुश हैं तो जिम्मेदार नून लीग है, जिसने PDM को तोड़ा। फजलुर रहमान पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम लगाने के बजाय अपनी और नून लीग की तरफ देखें। इमरान खान के दौर में भूख, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत और डूबती मईशत। नून लीग मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर 3 जून को प्री बजट सेमिनार करेगी। नून लीग के मरकजी सेक्रेटेरिएट में सेमिनार में मुआशी माहिरीन इजहार ख्याल करेंगे। मुल्की कर्जों में इजाफे, बढ़ते हुए खसारे और रुपए के कदर में कमी पर बात की जाएगी। मुल्क में महंगाई मजीद बढ़ेगी। गवर्नर स्टेट बैंक ने खतरे की घंटी बजा दी। रजा बाकिर का बैनुल अक़वामी मीडिया इदारे ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू। बोले कि मुआशी तरक्की के समरात आम आदमी तक पहुँचाने के मकाम तक पहुँच चुके। पाकिस्तान ने इक़्तिसादी पॉलिसी के बाइस नुमायां कामयाबियाँ हासिल की। स्टॉक एक्सचेंज में तेजी आई, ज़र मुबादला ज़खायर में इजाफा हुआ। पॉलिसी रेट में तब्दीली नहीं की जाएगी। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के लिए टिकट्स की तकसीम पर PTI कारकुन नाराज। पार्लिमानी बोर्ड के चेयरमैन अरशद दाद को दबोच लिया। मन्नान नियाजी नामी कारकुन के अरशद दाद को थप्पड़ मारने की फुटेज सामने आ गई। कारकुन बरादरी इज़्न की बुनियाद पर टिकट्स की तकसीम पर एहतजाज करने गए थे। चंद दिन कबल मुर्तज़ा गिलानी नामी उम्मीदवार ने भी पार्टी सदर बैरिस्टर सुल्तान को मुबैना तौर पर थप्पड़ मारा।
سندھ اسمبلی کا اجلاس، MQM کا لاک ڈاؤن کے خلاف اور تاجروں کے حق میں احتجاج، بولنے کی اجازت نہ ملنے پر ارکان اسپیکر ڈائز کے سامنے جمع ہو گئے۔ ادھر خالد مقبول صدیقی کا سندھ میں بازار 24 گھنٹے کھولنے کا مطالبہ، کہتے ہیں کہ انتظامیہ نے تاجروں پر ہاتھ ڈالا تو کراچی میں رہ نہیں پائے گی، حکومت MQM کو سڑکوں پر آنے پر مجبور کر رہی ہے۔ MQM تاجر برادری کو لاک ڈاؤن کے خلاف اکسا رہی ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کا ٹویٹ، کہتے ہیں MQM عمران خان کے دوست کی کمپنی کے الیکٹرک کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کرتی؟ ان کا مقصد لوڈ شیڈنگ سے توجہ ہٹانا اور کے الیکٹرک کو بچانا ہے۔ لاک ڈاؤن نیا نہیں لگایا گیا۔ دریاؤں میں پانی کی آمد میں 23,500 کیوسک کا اضافہ، دریاؤں میں پانی کی آمد بڑھ کر 2,52,600 کیوسک ہو گئی۔ ارسا کے مطابق صوبہ سندھ اور پنجاب کا حصہ مزید بڑھا دیا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا پانی کی تقسیم پر اختلافات پر تشویش کا اظہار، کہتے ہیں عمران نیازی وفاقی اکائیوں کا اتحاد اور ملک کی سلامتی داؤ پر نہ لگائیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے حکومتی اور اپوزیشن ارکان اپنی مراعات بڑھانے کے لیے ہم آواز اور یکجان۔ ارکان صوبائی اسمبلی کے اہل خانہ کی مراعات ارکان پارلیمان کے برابر کرنے کی قرارداد متفقہ منظور۔ قرارداد پیپلز پارٹی کی نگہت اور اکزئی نے پیش کی۔ کہا گیا ارکان پارلیمنٹ کی طرح ارکان KP اسمبلی کے اہل خانہ کو بھی بلو پاسپورٹ سمیت تاحیات مراعات دی جائیں۔ عالمی ادارہ برائے صحت نے چینی ساختہ انسداد کورونا ویکسین سائنو ویک کے ہنگامی استعمال کی منظوری دے دی۔ WHO کے مطابق ویکسین کی تیاری اور اثرات عالمی معیار کے مطابق ہے۔ سائنو ویک کی آسان سٹوریج اسے کم آمدنی والے ملکوں کے لیے موزوں بناتی ہے۔ ماہرین نے سائنو ویک کو 18 سال سے زائد عمر کے افراد کو لگانے کی اجازت دی۔ پاکستان میں تیار کورونا ویکسین پاک ویک کی لانچنگ تقریب، قومی ادارہ صحت اسلام آباد میں تقریب میں اعلیٰ حکام کی شرکت۔ فیصل سلطان نے کہا کہ ویکسین کی مکمل پیداوار چند سال تک پاکستان میں ہوگی۔ اسد عمر نے کہا کورونا پوری دنیا کے لیے چیلنج تھا، پاکستان میں حالات بہتر رہے۔ چین کے سفیر نے کہا ویکسین کی تیاری دونوں ممالک میں دوستی کی ایک اور مثال ہے۔ PSL 6 کے بقیہ میچز کا انعقاد خطرے میں پڑ گیا۔ ابوظہبی کے محکمہ صحت نے SOPs کی خلاف ورزی پر بھارتی براڈ کاسٹرز کو دبئی بھیج دیا۔ کیا براڈ کاسٹرز واپس ابوظہبی آ سکیں گے؟ فیصلہ آج ہوگا۔ PCB اور فرنچائز مالکان کا ورچوئل اجلاس۔ ایونٹ کے بقیہ میچز کے لیے 7، 8 اور 9 جون کے 3 شیڈیول تیار۔ ICC کا 2024 سے 2031 تک کے ایونٹس کا اعلان، کئی نئے ملک اور ٹورنامنٹ نئے کرکٹ سائیکل میں شامل۔ چیمپئنز ٹرافی 2025 اور 2029 میں دوبارہ ہوگی۔ بھارت سے T20 ورلڈ کپ 2021 کی میزبانی ابھی واپس نہیں لی گئی، حتمی فیصلہ رواں ماہ کے آخر میں کیا جائے گا۔